अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन। टाउन कमेटी राजा जंग का अमला सफाई के मुलाजमीन रेलवे फाटक के करीब से मेन रोही नाले की क्रेन के साथ सफाई करवा रहे हैं कि पीटीसीएल की फाइबर केबल क्रेन से नाला साफ करते हुए कट गई, जिसकी वजह से बहुत से इलाकों में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। पीटीसीएल मुलाजमीन ने मौके पर पहुंचकर इंटरनेट की बहाली का काम शुरू कर दिया। सूबाई वज़ीर बराए इंसानी हुकूक और अक़लियती उमूर बैरुल मज़ाहिब हम आहंगी पंजाब एजाज़ आलम ऑक्सटेन साहब के ऑफिस में मुख्तलिफ अज़ला से आए हुए लोगों के मसले मसाइल सुने और फ़ौरन मुख्तलिफ महकमों के अफसरान को हुक्म दिया कि हम आवाम के लिए यहाँ पर बैठे हैं और आपको आवाम के जल्द अज जल्द काम करने चाहिए। कामरान परवेज़ चौधरी, मेंबर नारकोटिक्स कंट्रोल पंजाब परवेज़ शाकिर, जनरल सेक्रेटरी PTI मिनॉरिटी विंग ज़िला कसूर तनवीर यूसुफ भुट्टा से भी मुलाकात। एसपी मॉडल टाउन सिपाह के शाना बशाना। एसपी मॉडल टाउन ने डिवीज़न भर में जर्नल होल्ड अप और पेट्रोलिंग टीमों का जायजा लिया। दोस्त मोहम्मद ने नाकों पर मौजूद अहलकारों को ब्रीफिंग भी दी। नाकों पर मौजूद अहलकारों को शहरियों से खुश अखलाकी से पेश आने की हिदायत। एसपी मॉडल टाउन ने मेन बुलेवार्ड लिबर्टी फेरोजपुर रोड का जायजा लिया। शादमान इचरा गार्डन टाउन कोट लखपत और निश्तर कॉलोनी के जर्नल होल्ड अप का जायजा लिया। अप्लाइड फोर्स समेत मशकूक नंबर प्लेट्स मोटरसाइकिल और गाड़ियों को थानों में फौरी बंद करवाएं। नीली बत्ती और काले शीशे वाली गाड़ियों के खिलाफ भी कार्रवाई करें। लाहौर पुलिस से शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। डिवीज़न भर में सिक्योरिटी के सख्त इक़दाम किए गए हैं। एसपी मॉडल टाउन दोस्त मोहम्मद। DIG ऑपरेशन साजिद कयानी की हिदायत पर मुनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। गाजियाबाद पुलिस की खुफिया इत्तला पर कार्रवाई। बदनाम में ज़बाना मुनशियात फरोश कासिम उर्फ काशी गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जे से 1.5 किलो से ज़ायद चर्स बरामद। मुलजिम का नहर किनारे नौजवान नस्ल को मुनशियात फरोशी का इंकशाफ। SHO गाजियाबाद। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मज़ीद तहकीकात जारी। नौजवान नस्ल की तबाही का सबब बनने वाले मुनशियात फरोश किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। DIG ऑपरेशन साजिद कयानी की हिदायत पर मुस्तफ़ाबाद पुलिस की मुज़र सेहत गुटका के खिलाफ कार्रवाई। मुलजिम ज़ैन इकबाल गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जे से 35 अदद तैयार गुटके बरामद। SHO मुस्तफ़ाबाद राव मोहम्मद नईम। एक दूसरी कार्रवाई में मुनशियात फरोश शहजाद गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जे से 220 ग्राम चर्स बरामद। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मज़ीद तहकीकात जारी। नौजवान नस्ल की तबाही का सबब बनने वाले जराइम पेशा अफराद के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। SP कैंट साइद अजीज। SP कैंट ऑपरेशन साइद अजीज और SP कैंट इन्वेस्टिगेशन नवीद इरशाद की मुश्तरका मीटिंग में STPOs, SHOs और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन की शिरकत। चाइनीज़ की रिहाइश गाहों और मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर काम करने वाले चाइनीज़ की सिक्योरिटी के लिए इकदाम किए जाएँ। बदमाशों की थानों में हाजिरियाँ यकीनी बनाने के साथ साथ मुनशियात फरोशों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई की जाए। माल मुकदमात और नमूना जात बर वक्त फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री और मारखाना जमा करवाया जाए। इश्तिहारियों के खिलाफ जारी मुहिम में कैटेगरी के इश्तिहारियों पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। तमाम SHOs रजिस्टर नंबर 25 में इंदराज यकीनी बनाएं। थानों में आने वाले साइलिन के साथ खुश अखलाकी से पेश आएं। बद अखलाकी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। SP कैंट साइद अजीज। कसूर बुल्ले शाह पेपर मिल की मशीन ने तारिक वलदास मोहम्मद गांव वडाना की जान ले ली। एक और घर का चिराग गुल कर दिया। एक गरीब वर्कर की जान ले ली। एक माँ से उसका बेटा, एक बहन से उसका भाई छीन लिया। बुल्ले शाह पेपर मिल की इंतजामिया के लिए डूब बढ़ने का मकाम है कि उससे पहले भी ऐसे कई वाक़यात हो चुके हैं, लेकिन बुल्ले शाह पेपर मिल की इंतजामिया ने कोई सेफ्टी अच्छा इंतज़ाम नहीं किया कि जिससे गरीब वर्कर मौत की वादी में जाने से बच सके। बुल्ले शाह पेपर मिल की इंतजामिया को तो और वर्क मिल जाएगा, लेकिन वालिदैन को उनका बेटा कौन देगा। आलमी वबा कोरोना वायरस में फ्रंट मैन का किरदार अदा करने वाले पैरामेडिक स्टाफ को रिस्क अलाउंस की अदम फराहमी के खिलाफ हंगामी इजलास और मुजाहिरा। 1 हफ्ते की डेडलाइन, रिस्क अलाउंस जारी नहीं किया गया तो DHQ समेत कल्लात और मंगचर के तमाम हेल्थ सेंटर्स अस्पतालों में काम बंद करेंगे। पाकिस्तान पैरामेडिकल स्टाफ एसोसिएशन के ज़िले सदर सैयद आगा हिफ्जुर रहमान शाह के ज़ेर सदारत कल्लात और मंगचर के पैरामेडिकल स्टाफ के मर्द और ख़वातीन का हंगामी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसके बाद एहतजाजी मुजाहिरा भी किया गया। इजलास में कल्लात और मंगचर से पैरा
پیرامیڈکس کے عہدیداران اور ممبران محمد رمضان، حبیب اللہ شاہوانی، علی حسن مینگل، عبدالوحید مینگل، عبدالوحید محمد شہی، مطیب احمد محمد شہی، عبداللہ عمرانی، اورنگزیب نیچاری، محمد نعمان، ذوالفقار جتک، ثناء اللہ ویکسینیٹر، عرفان مینگل سمیت کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر اجلاس سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو میں آغا حفظ الرحمان شاہ اور دیگر نے ایک ہفتے کی ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا کہ عالمی وبا کرونا وائرس جیسے موذی خطرناک جان لیوا وبا کے خلاف پیرا میڈیکل سٹاف اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر مریضوں کی تیمارداری اور ویکسینیشن کر رہے ہیں اور آج تک کووڈ-19 کے سیمپلنگ اور ویکسین جاری رکھے ہوئے ہے۔ مختلف امراض میں مبتلا مریضوں سے روزانہ واسطہ پڑتا ہے، جبکہ متعدد سٹاف نے کووڈ کے مریضوں کا علاج کرتے کرتے اپنی جانیں گنوا دی۔ انہوں نے کہا کہ کووڈ میں کام کرنے والے خوزدار کے سٹاف کو DHQ خوزدار 8 ماہ سے اضافی بیسک الاؤنس دے رہا ہے، جبکہ حکومت بلوچستان فائنانس ڈپارٹمنٹ کے 2020 کے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق کووڈ ڈیوٹی دینے والے ملازمین کو رسک الاؤنس 2017 کے بیسک سکیل کے مطابق ادا کی جائے گی۔ یہ رسک الاؤنس بلوچستان بھر کے دیگر اضلاع کو دی جا رہی ہے، مگر ضلع کلات کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایک ہفتے کی ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا کہ اگر ایک ہفتے کے اندر کلات کے کووڈ-19 میں فرائض انجام دینے والے ملازمین کو رسک الاؤنس جاری نہیں کیا گیا تو DHQ سمیت تمام ہیلتھ سینٹرز احتجاجاً بند کر کے بھرپور تحریک چلائیں گے۔ اپنے جان ہتھیلی پہ رکھ کے فرنٹ لائن پہ آغا عبدالکریم خان ہاسپٹل میں اور مختلف کلیوں میں کرونا مریضوں کے سیمپل لے کے اور ان کو ویکسین لگا کے جو خطرات مول لیے، تو شروع میں گورنمنٹ نے ہمارے ڈسٹرکٹ سے جو نام لیے گئے کہ جی ہم کووڈ میں جو کام کر رہے ہیں ان کو ایک بیسک الاؤنس دیا جائے گا یا ایک اضافی تنخواہ دی جائے گی، لیکن تاحال 1 سال ہو رہا ہے کسی کو یہ نہیں ملا۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر فیمیل ضلع اورکزئی نبیلہ ناز نے اورکزئی زنانہ ایجوکیشن کے حوالے سے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اورکزئی میں کینیڈین یونیسیف کے تعاون سے زنانہ ایجوکیشن کی مزید بہتری کے لیے داخلہ مہم شروع کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم 20 سال سے اورکزئی کے تعلیمی نظام کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ایسا وقت تھا کہ اورکزئی میں کوئی تعلیمی یافتہ فیمیل نہیں تھی، اب کافی بہتری آئی ہے۔ انہوں نے والدین سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنی بچیوں کو اسکول میں داخل کروائیں اور بچیوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کریں، تب ہی ہمارا معاشرہ ترقی کرے گا۔ استاسو د میډیا اول شکر گزار یم چې تاسو دا ماته موقع راکړله چې زه د اورکزۍ د ایجوکیشن او انرولمنټ حوالې سره څه خبره وکړم. خبرې خو ډېرې دي او داسې زموږ چې نن کوم پروګرام وشو، انرولمنټ کمپین پروګرام وشو او ډېرو میلمنو پکې شرکت وکړو، هر چا پکې خپله برخه واخیسته، خبرې ډېرې زیاتې وشولې. خو موږ به زه به صرف مختصر 1-2 خبرې داسې وکړم چې اول موږ د دې خپل کینیډا هغه شکریه ادا کوو چې یاره واقعي هغوی سره زموږ غم شته او موږ سره خپل ځان غم نشته. د هغې حوالې سره موږ د انرولمنټ کمپین یا دا یو میسج ورکوو د بچو ته، د اورکزو میندو ته، د اورکزو کمیونټي ته، عوام ته چې موږ سره د بچي دوی داخل کړي او زیات تر زیات ایجوکیټډ موږ سره په فیمیل کې راشي. او بله خبره داسې ده چې بله زموږ الحمدلله اوس هم زه هغه وکړم چونکې زما پیریډ په اورکزو کې لږ تیر شوی دی، داسې مخکې 2-3 ځله نوره تیر شوې ده، دا زما بیا هم پکې زه رالم اوس. نو زما په دې دورانیه کې اورکزو د ایجوکیشن حالات څه حد تک څه چې ډېر لږ ښه شوي، چونکې اوس خپل زموږ لوکل خلکو کې خصوصا په فیمیل کې میرټ کې خلک رالل، جبکې زه شاته ټایم په لاړه شم شاته وګورم نو هغه وخت کې زموږ سره د لوکل نه لوکل کینډیډیټ بنو چې موږ به اپاینټمنټ کړی وی او اوس موږ سره په لوکل کې میرټ نومه راغی. نو زه ډېره زیاته خوشحاله یم په دې خبرې سره. او بل زموږ ایجوکیشن ډپارټمنټ به ظاهره خبره زموږ د کوم منسټري ده که زموږ ایډمنسټریشن دی، DC ډپارټمنټ دی، زموږ ډایرکټریټ ډپارټمنټ دی، نو د ټولو په تعاون سره زموږ چې بعض ایشوز وي موږ سره دوی تعاون کوي او ختمیږي به انشاءالله کوو به. او دې نه علاوه هم چې زموږ څه قسمه دغه خدمت ضرورت وي یا راځي یا محنت وي یا کوشش وي یا څه مسایل وي هغه به ضرور موږ ختموو او موږ به انشاءالله دا کوشش کوو چې د اورکزۍ تعلیم په ټول NMDs کې څه چې موږ چې پوره په KPK کې د دي یو خاص هغه راشي او زموږ بچي تعلیم یافته شي.
औरकजई और ज़िले भर में सरकारी स्कूलों में दाखिला मुहिम शुरू। स्कूल सेफ्टी सेल डायरेक्टोरेट ऑफ एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन KPK की जानिब से यूनिसेफ के ताउन से दाखिला मुहिम तकरीब का इनेकाद किया गया। दाखिला मुहिम में मेहमानान खुसूसी DEO फरीदुल्ला महसूद, मलिक एजाज शाह, DEO नबीला नाज, रईस खान एमरजेंसी कोऑर्डिनेटर अदरीस, जहां पीर फाहद अली शाह ने बच्चों का गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल, इंडखेल गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मेरोबिक में बाकायदा दाखिला करवाते हुए दाखिला मुहिम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए DEO फरीदुल्ला महसूद, एजाज शाह और दीगर का कहना था कि हमें अपने बच्चों को स्कूल में दाखिल करवाना चाहिए। तरक्की तालीम के बगैर नामुमकिन है। हमें बच्चों के साथ बच्चियों पर भी तालीम हासिल करनी चाहिए। जब तक हम बच्चियों पर तालीम हासिल नहीं करते, हमारा मुआशरा तालीमी याफ्ता नहीं बन सकता। तरक्की याफ्ता ममालिक तालीम ही की वजह से ही तरक्की कर गई। तालीम एक नूर है, आएँ ये तालीम आम करे। मौजूदा PTI हुकूमत का यही विजन है कि मुआशरे में तालीम आम हो, खासकर ज़नाना तालीम पर हमारा ज़्यादा फोकस है। दाखिला मुहिम आगाही पर कैनेडियन यूनिसेफ के इंतहाई मशकूर हैं कि उन्होंने तालीमी मैदान को कामयाब बनाने के लिए दाखिला मुहिम शुरू की। इंशाअल्लाह पूरे औरकजई में इस मुहिम को कामयाब बनाएंगे। तकरीब में स्कूल की बच्चियों ने तालीम की अहमियत और अफादियत के हवाले से नज़में और तकरीरें पेश की। हेडलाइंस आपने जानी। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़।